मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावंद के नहायत ही शुक्रगुजार हैं जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को आपके सामने रखें, बयान करें। तो कलाम अक़दस में से आज हमारा मज़मून है 7 नेक नाम शख्स। 7 नेक नाम शख्स। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके अभी कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। अगर आपको कलाम अक़दस के वसीला से बरकत मिले तो आप शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ें और कलाम अक़दस को सीख कर बरकत पाएँ। यही आपकी हमारे लिए बेहतरीन फेवर है। आए कलाम अक़दस में से अमाल की किताब 6 बाब और उसकी 3 और 4 आयत को कलाम अक़दस में से हम तलावत करेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, बस आए भाइयों, अपने में से 7 नेक नाम शख्सों को चुन लो जो रूह और दनाई से भरे हुए हों कि हम उनको इस काम पर मुकर्रर करें। लेकिन हम तो दुआ में और कलाम की खिदमत में मशगूल रहेंगे। खुदावंद के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द 120 की जमात जब यीशु मसीह आसमान पर सौद फरमा चुके थे तो ये एक जगह जमा थे और इन पर ईद पेंतिकोस्त के रोज़ रूहुल कुद्दस इन पर नाज़िल हुआ। और जब लोगों ने ये कहा कि ये हमारी ही ज़बान बोल रहे हैं तो उनमें से जब कुछ लोगों ने ये बात कही कि ये तो ताज़ा मै के नशे में है, तो उस वक़्त मुक़द्दस पतरस रसूल उन 11 में से खड़ा होकर खुदावंद के कलाम अक़दस को बयान करने लगे। और जब कलाम अक़दस को बयान किया तो लोगों के दिलों को चोट लगी और वो पतरस और बाकी रसूलों से कहने लगे कि आए भाइयों हम क्या करें। तो खुदावंद के बंदा मुक़द्दस पतरस ने कहा तुम में से हर कोई तौबा करे और अपने गुनाहों का इकरार करे और खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करे। और कलाम बयान करता है कि पहले ही रोज़ उस दलेर शख्स के कलाम के वसीला से 3000 लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया और मसीहियों की जमात में, ईमानदारों की जमात में वो शामिल हो गए। 5000 लोगों का जिक्र है जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर लिया। और बाइबल मुक़द्दस बयान करती है शागिर्द रूह और सच्चाई से ममूर होकर मोजज़ात करते, कलाम सुनाते रहे और लोग जो थे वो जौक मसीहियत को कबूल कर रहे थे। जब ईमानदारों की जमात दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी तो रसूलों ने मुनासिब जाना कि कुछ ऐसे मददगार जो लोगों की मदद करें और नेक नाम हो, ईमानदार हो और मुत्तकी हो, उन तमाम को उन्होंने उनका चुनाव किया और 7 अफराद का उन्होंने चुनाव किया ताकि वो लोगों की मदद करें और इस तरह अंजील के कलाम को वो वसअत दे सकें। और कलाम बयान करता है जब इन 7 भाइयों की तैनाती की गई, जब इनको मखसूस किया गया, मुकर्रर किया गया, तो मैं इन 7 अफराद को कलीसिया में बतौर डीकन के तौर पे मैं इनको महसूस करता हूँ कि इनको डीकन मुकर्रर किया गया। और इन 7 अशखास की मदद के वसीला से शागिर्दों ने बहुत ही ज़्यादा काम किया, तरक्की हासिल की और अंजील के काम को वसअत दी। बाइबल मुक़द्दस सिखाती है कि ये काम, ये कदम रसूलों ने खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक उठाया था। मैं इन नेक अशखास के बारे में ये बताऊंगा, जब इनको मुकर्रर किया गया तो फ़ौरन ही
انجیل کا کام جو ہے وہ بہت زیادہ خوشخبری کا کلام جو ہے وہ بہت ہی زیادہ پھیلا اور لوگ جوک در جوک مسیحیت میں شامل ہونے لگے، بلکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ کاہنوں کی ایک بہت بڑی گروہ جو تھی وہ اس جماعت میں شامل ہو گئی تھی۔ ان 7 اشخاص کا جو کام تھا وہ لوگوں کی مدد کرنا تھا۔ میں یہاں پہ ایک بات آپ کو واضح طور پہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ نہ کہ وہ مدد کرنے میں مشغول رہے، بلکہ اپنے کردار سے اور اپنے تمام وہ امان سے پرہیزگارانہ زندگی کی وجہ سے لوگ ان سے متاثر ہو کر مسیحیت میں شامل ہونے لگے، اور صلیب کے یہ جو علمدار تھے یہ اپنی اس ذمہ داری کو بڑے ہی احسن طریقے سے نبھا رہے تھے اور اپنے مشن کو بڑی ہی ایمانداری سے کر رہے تھے۔ آج ریئلی اگر ہم اس بات پر غور کریں تو آج اگر ہم کسی شخص کو ڈیکن یا ایلڈر چرچ میں مقرر کیا جاتا ہے تو وہ سنڈے سروس پہ جب آتے ہیں تو وہ مین جو کرسیاں ہوتی ہیں، چیئر ہوتی ہے، وہاں آ کر بیٹھتے ہیں اور ڈیکن صاحب یا ایلڈر صاحب کہلوانا ان کو زیادہ اچھا لگتا ہے۔ میں یہاں پہ یہ بات کہنا ضروری سمجھوں گا کہ جب آپ کو کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے تو اس وقت خدا کے حضور زیادہ سجدہ ریز ہو جائے، گھٹنے ٹیک لیں اور کلیسیا کی ترقی کے لیے بھرپور کام کریں، اور سوچیں کہ یہ تقرری جو ہے، یہ مخصوصیت جو ہے، یہ ایسے نہیں ہوئی بلکہ خدا کی مرضی اور پلاننگ کے طے ہوئی ہے۔ میرے اور آپ کے نجات دہندہ خدا یسوع المسیح نے ان تمام کے لیے، میرے لیے اور آپ کے لیے ایک دعا کی تھی، وہ میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں۔ کلام اقدس میں مرقوم ہے، اپنے نام کے وسیلہ سے جو تو نے مجھے بخشا ہے ان کی حفاظت کر تاکہ وہ ہماری طرح ایک ہوں۔ یعنی کہ یہاں پہ واضح طور پہ خدا یسوع المسیح باپ اور اپنے آپ کو ایک بتا رہے ہیں، اور جیسے باپ کی اور مسیح یسوع، خدا باپ اور مسیح یسوع ایک ہے، اسی طرح خدا یسوع المسیح دعا کرتے ہیں کہ یہ گروہ جو ہے روحانی طور پہ ایک ہو جائے تاکہ کلیسیا کی ترقی کرے۔ خدا یسوع المسیح ان تمام ایمانداروں کے لیے دعا کرتے ہیں، اور دعا وہ کرتے ہیں کلام اقدس میں مرقوم ہے، اپنے نام کے وسیلہ سے جو تو نے مجھے بخشا ہے ان کی حفاظت کر تاکہ وہ ہماری طرح ایک ہوں۔ نجات دہندہ خدا یسوع المسیح نے اپنے آپ کو اور خدا کو ایک جانا اور یہ کہا کہ یہ بھی ہمارے میں ایک ہو جائیں، اور ان کی جیسی اے باپ میری تیرے ساتھ اتحاد ہے اسی طرح ان کا ہم میرے ساتھ اور تیرے ساتھ اتحاد ہو جائے، اور وہی اتحاد زمین پر بھی ہو تاکہ یہ امان میں مضبوط ہو کر خدمت گزاری کے اس کام کو کر سکیں۔ کیونکہ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ جس طرح مسیح خداوند اس دنیا کے نہیں تھے، اسی طرح ایماندار اشخاص جو ہے جو کلیسیا کا حصہ بن جاتے ہیں یا جن کو کلیسیا کی ذمہ داری دی جاتی ہے وہ بھی ایک ہو جاتے ہیں، وہ بھی دنیا کے نہیں رہتے۔ کیونکہ دنیا کے جب ہم ہوتے ہیں، جب کوئی بھی شخص دنیا کا ہوتا ہے تو وہ دنیا کی فکر و تردد میں زندگی گزارتا ہے، لیکن جو مسیح کا ہو جاتا ہے تو اس کے اندر سے دنیا کی خواہشیں ختم ہو جاتی ہے اور ایک ہی خواہش رہ جاتی ہے اس کے من میں کہ میرا جینا اور مرنا مسیح کے لیے ہو، اور جب تک میں جیتا رہوں میں مسیح کو پریزنٹ کرتا رہوں۔ اور اسی لیے مقدس
पौलुस रसूल फरमाते हैं, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका। जब उसे खिदमत के लिए बुलाया गया तो वो अपनी उस ज़िंदगी के बाकी हिस्से को कहते हैं, मैं जब तक जीऊँगा मसीह यीशु को प्रेजेंट करता रहूँगा, मसीह यीशु के बारे में बताता रहूँगा। बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कलीसिया की ग्रोथ के लिए, कलीसिया की तरक्की के लिए कलीसिया को तोड़े दिए गए। और कलाम अक़दस में मरकूम है, पहले रसूल, दूसरे नबी, तीसरे उस्ताद, फिर मौजज़ा दिखाने वाले, फिर शफा देने वाले, मददगार, मुनज़्ज़म या तरह तरह की ज़बानें बोलने वाले, ये तमाम के तमाम लोग जो हैं, ये तमाम के तमाम जिनको नेमतें दी गई हैं कलीसिया की तरक्की के लिए दी गई हैं। आज लोगों का नज़रिया ये है कि हमें कोई अच्छा डोनर मिल जाए और हम अपनी खिदमत को भरपूर कर सकें। याद रखें, आपका बेहतरीन डोनर जो है वो आपके घुटने हैं। जब आप खुदा के सामने घुटने टेकेंगे, जब आप दुआ करेंगे, जब आप खुदा के साथ वक्त गुजारेंगे, तो यही आपकी ज़िंदगी के लिए सबसे बेहतरीन होगा। रुपये पैसे के वसीला से जो खिदमत की जा रही है उससे भी अजीम खिदमत होगी जब आप घुटने टेक कर अपने खुदा के सामने वक्त गुजारेंगे और अंजील को फैलाने का, ईमानदारों की तरक्की का आप सबब बनेंगे। क्योंकि कलाम अक़दस में मरकूम है, नेमतें तो तरह तरह की है मगर रूह एक ही है, और खिदमतें भी तरह तरह की है मगर खुदा एक ही है। इसलिए जब कलीसिया की तरक्की के लिए आपको बुलाया जाता है तो आपको चाहिए कि जो जिम्मेदारी आपको दी गई है उस पर फोकस रखें, उसको जिम्मेदारी से निभाएं, ताकि उसके वसीला से खुदा के नाम को जलाल मिले और कलीसिया की तरक्की हो। क्योंकि बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि हमारी ये बुलाहट किसी इंसान की तरफ से नहीं होती बल्कि खुदा की तरफ से होती है। बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि जब बनी इस्राएल के सारे फैसले मुक़द्दस मूसा नबी करते थे तो उनके ससुर यात्रू ने उसे पास बुला के कहा कि तू अच्छा करता है कि इनके फैसले करता है, कि अपनी कुछ जिम्मेदारियां दूसरों को दे ताकि वो तेरी खिदमत में तेरा हाथ बढ़ाएं। और इसको बड़ा ही अक्लमंदाना मशवरा मैं कहूँगा, क्योंकि कलाम बयान करता है कि यात्रू ने मुक़द्दस मूसा नबी से कहा कि तू इन लोगों के लिए खुदा के पास जाया कर और इनके तमाम मामला तक खुदा तक पहुँचाया कर। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि उसने कहा कि तू इन लोगों के लिए खुदा के पास जाया कर और इनके तमाम मामला खुदा तक पहुँचाया कर। जिस राह में इनको चलना है या जो काम इनको करना है वो बताया कर। यात्रों ने मशवरा दिया कि तू इन लोगों को चुनना जो खुदा तरस। और बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि यात्रों ने इनको मशवरा, मुक़द्दस मूसा नबी को मशवरा दिया कि तू पाक और सच्चे, ईमानदार और रिश्वत से पाक लोगों को, रिश्वत के दुश्मन लोगों को इस काम के लिए चुनना, ताकि वो तेरे काम में जो तू करता है उनको जिम्मेदारी से निभाएं। किसी को 1000 पर और किसी को 100 पर और किसी को 10 पर मुकर्रर कर, ताकि वो इनका फैसला करें। ये था एक फार्मूला जो खुदा के बंदा यात्रों ने मुक़द्दस मूसा नबी को दिया, ताकि उस जिम्मेदारी को जो खुदा ने उसे दी है उसमें दूसरे लोग भी शामिल हो जाएं। और इसी तरह खुदा ने जो जिम्मेदारी रसूलों को दी थी, उन्होंने ये जिम्मेदारी और 7 लोगों को, जो कलीसिया के लोगों को दी, ताकि
اس کام کو منظم طریقے سے احسن طریقے سے کر سکے اور غریبوں کی بیواؤں کی مدد کی جا سکے۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ مقدس داؤد بادشاہ نے جب حکومت چھوڑنے کا ارادہ کر لیا تو اس نے تمام بنی اسرائیل کے لوگوں کو بلایا جو خدا کے کام کا بوجھ اٹھاتے تھے، اور اپنے بیٹے سلیمان کو بلایا اور ان کو ایک سنجیدہ میسج دیا، خطاب کیا، اور کلام اقدس میں مرقوم ہے، خداوند کی جماعت کے روبرو اور ہمارے خدا کے حضور تم خداوند اپنے خدا کے سب حکموں کو مانو اور ان کے طالب رہو تاکہ تم اس اچھے ملک کے وارث ہو اور اسے اپنے بعد اپنی اولاد کے واسطے ہمیشہ کے لیے میراث چھوڑ جانا۔ کتنی ہی خوبصورت بات ہے۔ مقدس داؤد نبی نے اپنے خطاب میں حکومت چھوڑتے ہوئے جو خطاب کیا، بنی اسرائیل کو ایک نصیحت کی اور فرمایا کہ یہ جو پیغام ہے، یہ جو ذمہ داری ہے، جو خدا کے کام کی ذمہ داری تم لے رہے ہو، اس کو احسن طریقے سے نبھانا، وفاداری کے ساتھ نبھانا، نہ کہ وفاداری کے ساتھ نبھانا بلکہ اپنی اس ذمہ داری جو تو نے خدا کے لیے لی تھی اس کو اپنی اولاد کے اندر بھی منتقل کر دینا۔ ہاللیلویا۔ اب یہی بات تمام ان 7 اشخاص کے لیے اور تمام ان ڈیکنوں کے لیے اور آج کے تمام چرچ ممبران کے لیے جو خدا کے گھر میں مددگار ہے، ان تمام کو بھی چاہیے کہ اس ذمہ داری کو نبھائیں وفاداری کے ساتھ اور اس کو آنے والی نسل تک بھی پہنچائیں۔ اور اپنے بیٹے سلیمان کو ایک اسپیشل پیغام دیا اور کہا، تو اے میرے بیٹے سلیمان اپنے باپ کے خدا کو پہچان اور پورے دل اور روح کی مستعدی سے اس کی عبادت کر۔ یہ پیغام جو تھا وہ خدا کے بندہ داؤد نے اپنے بیٹے سلیمان کو دیا اور کہا کہ میرے بیٹے اب تو جو اس ذمہ داری کو نبھانے والا ہے، پہلی چیز اس نے کہا خدا کو پہچان، اور پھر لکھا پورے دل سے اور روح کو تیار کر کے مستعد کر کے دلیری کے ساتھ اس ذمہ داری کو نبھانا ہے۔ اور آج یہی پیغام ان تمام ایلڈروں ڈیکنوں کے لیے ہے، ان تمام کلیسیا اور چرچ کے خاص جو ممبران کے لیے ہے، ان تمام کے لیے ہے کہ یہ ذمہ داری اور امانتداری کے ساتھ ہم نے اس کام کو پہنچانا ہے۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے کہ جو پیغام، جو باتیں مقدس موسیٰ کے دور میں تھا، جو پیغام، جو خدا کی الہی باتیں مقدس داؤد کے زمانہ میں تھی، وہی تمام باتیں کلیسیا کے لیے مقرر کی گئی تھی، وہی تمام باتیں کلیسیا کے لیے تھی، وہی آج کے لوگوں کے لیے ہے، تاکہ وہ دیانتداری کے ساتھ خدمت گزاری کا کام کر سکے اور چرچ کو سپورٹ کرنے کے لیے چرچ میں اپنی جو خدا کی طرف سے ذمہ داری دی گئی ہے ان کو احسن طریقے سے نبھائیں تاکہ مسیح کا بدن ترقی کرے۔ میں جن لوگوں کو بلایا جاتا ہے ان کو کچھ چیزیں ان کے لیے لازمی اقرار دی گئی ہے، اور بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ بے الزام اور ایک بیوی کے شوہر ہوں اور ان کے بچے ایماندار اور بد چلنی اور سرکشی کے الزام سے پاک ہوں، نگہبان خدا کا مختار ہونے کی وجہ سے بے الزام ہونا چاہیے، نہ خود غرض، نہ غصے وار، نہ نشے میں گل مچانے والا، نہ مار پیٹ کرنے والا اور نہ ناجائز نفع کا لالچی بلکہ مسافر پرور، خیر دوست، متقی، منصف مزاج، پاک اور ضبط کرنے والا اور کلام کے مطابق زندگی بسر کرنے والا ہونا چاہیے۔ اب یہ ایک خادم پر بھی اور ان تمام ممبران پر جو کلیسیا کی ترقی کے لیے
मसीह यीशु का बदन कहलाते हैं, उन तमाम के लिए ये बातें लाजम है। और अगर ये बातें लाजम होगी तो जैसे उन 7 अशाज की वजह से बहुत सारे लोग, बहुत ज़्यादा इस्राएली और बहुत ज़्यादा कहनों का गिरोह जो था वो मसीहियत में शामिल हो गया था, उसी तरह बहुत ज़्यादा लोग जो है वो मसीह में शामिल हो सकते हैं आपके अच्छे किरदार की वजह से। और बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि ना कि वो सिर्फ नसीहत करने वाले हो बल्कि मुखालफीन को कायल करने वाले भी होने चाहिए। और इन ही तमाम वजूहात की बना पर कलीसिया जो है वो तरक्की कर सकती है। बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कलीसिया के ये सादा लोग एक आर्मी के सिपाही की तरह अपनी खिदमत को जारी रखे हुए थे, और इस तरह इस वजह से कलीसिया जो है वो दिन ब दिन तरक्की करती जा रही थी। और बाइबल मुक़द्दस में मरकूम है क्योंकि खुदा अबतरी का खुदा नहीं बल्कि अमन का बानी है, जैसा सब मुक़द्दसों की सब कलीसियाओं में है। और ये इसलिए बाइबल मुक़द्दस में खुदा ने पुराने अहदनामा से लेकर नई कलीसिया के इस ढांचे को तमीर करने के लिए खुदा ने इन ईमानदारों का चुनाव किया है, क्योंकि खुदा तरतीब का खुदा है। वहाँ भी तरतीब नज़र आती है मुक़द्दस मूसा के दौर में, और मुक़द्दस दाऊद नबी के दौर में तरतीब नज़र आती है, और वही तरतीब इस मौजूदा कलीसिया में है। और यही तरतीब की वजह से मसीह का बदन तरक्की कर सकता है। खुदा इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे और आने वाले पैगाम को ज़रूर सुनिएगा। गॉड ब्लेस यू।